बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज जैसा कि सबको मालूम है कि मौलाना फजल रहमान की दावत पर एक मरतबा फिर वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने डेरा इस्माइल ख़ान का विज़िट किया और उन्होंने मुख्तलिफ़ तरक्याती मनसूबों का संग बुनियाद भी रखा है और मुख्तलिफ़ का इफ्तिताह भी किया है। इस पर भी बात करेंगे और इसके साथ साथ जमीयत उलमा इस्लाम की डेरा इस्माइल ख़ान की सियासत में दोबारा एंट्री पर भी बात होगी और इसके साथ साथ जो डेरा इस्माइल ख़ान में पीटीआई ने रिवायात, बल्कि पाकिस्तान में जो पीटीआई की रिवायात थी उनको इन जमातों ने भी ज़िंदा रखा हुआ है। तीन चार मौज़ूआत हैं जिन पर हम गुफ्तगू करना चाहेंगे। उसमें सबसे पहले तो ये है कि जमीयत उलमा इस्लाम एक मरतबा फिर अपने रिवाइवल की जंग लड़ रही है और इस सिलसिले में उन्होंने वज़ीर आज़म को एक मरतबा फिर डेरा इस्माइल ख़ान में मदऊ किया है। आज जो वज़ीर आज़म के एज़ाज़ में प्रोग्राम मुनक़्क़िद किया गया था उसमें उन्होंने डेरा इस्माइल ख़ान के लिए 8 तरक्याती मनसूबों का संग बुनियाद रखा और उसमें इफ्तिताह भी शामिल था, जिनके मुतालिक मैं सबसे पहले आपको बता दूं कि इनमें जो बड़े बड़े 8 मनसूबे हैं उनमें यारक से पहाड़पुर शहरा, बन्नू से मोटरवे शाहरा, डेरा इस्माइल ख़ान बाईपास, यारक टांक समेत मुख्तलिफ़ राब्ता सड़कें, 200 केवी के सब स्टेशन और तेल और गैस की फराहमी के मनसूबे शामिल थे। आज वज़ीर मुमलिकत मुसद्दिक़ मलिक भी वज़ीर आज़म के साथ थे। मौलाना असद महमूद जो मवासलात के वज़ीर हैं वो भी साथ थे और उनके अलावा ग़ुलाम दस्तगीर जो थे वो भी, खुर्रम दस्तगीर भी आज इस तकरीब में शरीक थे। तो डेरा इस्माइल ख़ान की तरक्की के हवाले से इन मनसूबों का आगाज़ किया गया है। इसमें कोई शक नहीं है कि डेरा इस्माइल ख़ान में जब भी जमीयत उलमा इस्लाम की हुकूमत आई है उन्होंने मुख्तलिफ़ तरक्याती मनसूबों का आगाज़ किया और मुख्तलिफ़ मेगा प्रोजेक्ट्स लेकर आए हैं। पीटीआई के दौर हुकूमत में कोई ऐसा मेगा प्रोजेक्ट हमें नहीं मिलता जिसको हम कह सकें कि वो मिसाली हो और डेरा इस्माइल ख़ान के अवाम के मसाइल हल करने के लिए या इलाके की तरक्की के लिए एक अहमियत का हामिल हो। जैसे कि आप लोगों ने देखा होगा कि डेरा इस्माइल ख़ान में सबसे पहले एक मनसूबा शुरू किया गया था जो मेगा प्रोजेक्ट जिसको हम कह सकते हैं, वो था निकासी आब का मनसूबा। और ये बड़े अरसे से एक लोगों की ख्वाहिश थी कि इस पे काम किया जाए, लेकिन ये मनसूबा बहुत बुरे तरीके से पिट गया है। हालिया बारिशों में जब निकासी आब की सूरत हाल लोगों ने देखी कि ये मनसूबा तो बुरी तरह नाकामी का शिकार है, मकामी लोगों को शदीद मुश्किलात का सामना करना पड़ा। इसके अलावा कोई ऐसा प्रोजेक्ट नहीं था कि जिसको आदमी कह सके कि ये डेरा इस्माइल ख़ान की तरक्की में मुआविन साबित हो सकता हो। ताम मुख्तलिफ़ जो शहर में ख़ूबसूरती के हवाले से ब्यूटिफिकेशन के प्रोजेक्ट्स थे उसमें किए गए थे, लेकिन वो ब्यूटिफिकेशन के प्रोजेक्ट बुनियादी तौर पर पीटीआई के उन वर्कर्स को, उन ठेकेदारों को, उन फोकल पर्सनस को फ़ायदा देने के लिए जारी किए गए थे ताकि वो खुशहाल हो सकें। इस ब्यूटिफिकेशन के प्रोजेक्ट से डेरा इस्माइल ख़ान के लोगों में तो खुशहाली नहीं आई, लेकिन जो पीटीआई की हुकूमत से वाबस्ता थे या पीटीआई के साथ जिनका रोज़गार वाबस्ता था उन लोगों को खुशहाल किया गया। तो बात मैंने ये की थी कि पीटीआई की रिवायात को ज़िंदा रखा गया है जमीयत उलमा इस्लाम ने भी, और आज जो तकरीब मुनक्किद हुई है इसमें मकामी मीडिया को मुकम्मल तौर पर नज़रअंदाज किया गया है। इसमें 3-4 पहलू हैं जिस पे मैं बात करना चाहूँगा। एक तो ये है कि वज़ीर आज़म पाकिस्तान जो है उनका ताल्लुक़ मुस्लिम लीग नून से है, चाहे वो मौलाना फजल रहमान की दावत पर डेरा इस्माइल ख़ान आए हों या वफाकी या सूबाई हुकूमत के मंसूबे हों, तो उनको चाहिए था कि जो मुस्लिम लीग नून की मकामी क़यादत है उसको एतमाद में लेते और उनको यहाँ पर बुलाया जाता, लेकिन मुस्लिम लीग नून की मकामी क़यादत को नज़रअंदाज किया गया, जिस पर उन्होंने एहतजाज भी किया और वो आज के प्रोग्राम में शरीक भी नहीं हुए। इसके अलावा आप देखेंगे कि मकामी मीडिया को भी नज़रअंदाज किया गया है। पिछली दफ़ा जब रत्ताकुलाची स्टेडियम में एक प्रोग्राम मुनक़्क़िद किया गया था जिसमें वज़ीर आज़म ने मुख्तलिफ़ तरक्याती मनसूबों का आगाज़ किया था और संग बुनियाद और इफ्तिताह किया था। जैसे आज तकरीब इस तरह की एक तकरीब थी, उसमें भी मकामी मीडिया को अंदर जाने की इजाज़त इस हद तक थी कि वो अपना पेन और मोबाइल लेकर नहीं जाएंगे, और ये बिल्कुल वही रिवायात हैं जो परवेज़ मुशर्रफ के दौर में थी कि पेन और मोबाइल को नहीं छोड़ा जाता था, मीडिया पर सख्तियाँ लागू की जाती थी। बार इख्तलाफ के बावजूद जमीयत उलमा इस्लाम और मुस्लिम लीग नून के
انہوں نے یہاں پر ترقیاتی منصوبوں کا آغاز کیا ہے، لیکن ان کے ثمرات ان کو ملتے ہیں یا نہیں ملتے یہ الگ بات ہے۔ لیکن یہ جو روایات ہیں یہ عمران خان کے دور میں شروع کی گئی تھی، پی ٹی آئی کے دور میں کی گئی تھی، کیونکہ ان کا اپنا ایک سوشل میڈیا ہوا کرتا تھا، وہ ہی اس کو ان چیزوں کو ہائی لائٹ کیا کرتا تھا۔ تو گزشتہ دنوں جب میری ذاتی طور پر اسد محمود سے ملاقات ہوئی تو ان کو میں نے کہا تھا کہ آپ لوگوں کا جو میڈیا ہے وہ کمزور ہے، تو انہوں نے کہا کہ آپ لوگ ہمارے ساتھ تعاون کریں۔ اب تعاون کی صورتحال تو یہ ہے کہ ان کے پروگراموں میں مدعو ہی نہیں کیا جاتا، تو ان کے ساتھ تعاون کس طرح کیا جا سکتا ہے، کہ ان کی کوریج کس طرح ہو سکتی ہے۔ یہ روایات پچھلی حکومت میں رکھی گئی تھی کہ سرکاری میڈیا آتا تھا یا اس پارٹی کا اپنا میڈیا ہوتا تھا، یہاں پھر سرکاری میڈیا پر ہی اکتفا کیا گیا ہے، اور جو حکومت کی جانب سے یا وزیر اعظم کی جانب سے میڈیا آتا ہے اسلام آباد سے، صرف ان کو اجازت تھی۔ اور جو سیکیورٹی ماضی میں تو یہ ہوتا تھا کہ مقامی جس جماعت کا ایونٹ ہوتا تھا یا پھر جس جو مقامی ضلع انتظامیہ ہوتی تھی وہ مقامی میڈیا کو اور مقامی لوگوں کو مدعو کرتے تھے، لیکن چونکہ پچھلی حکومتوں میں یہ روایات رکھی گئی تھیں کہ سارا کچھ جو ہے وہ اسلام آباد سے ہینڈل ہوگا، تو ان لوگوں نے عمران خان سے اختلافات کے باوجود ان کی بہت ساری پالیسیوں کو زندہ رکھا ہوا ہے، جس کی وجہ سے بہت سارے لوگوں میں شبہات بھی پائے جاتے ہیں، اور مقامی جو ان کی قیادت ہے ان جماعتوں کو ان کو بھی تنقید کا نشانہ بنائے جاتے ہیں۔ تو بہرحال جمعیت علماء اسلام کو چاہیے کہ اگر وہ اپنی سروائیول کی جنگ ڈیر اسماعیل خان میں لڑ رہے ہیں تو انہیں یا تو پی ٹی آئی کی طرح اپنے کوئی 2-3 کروڑ اکاؤنٹ بنانے چاہیے، جس کے متعلق مولانا فضل الرحمان کہتے رہتے ہیں کہ ان کے 3 کروڑ اکاؤنٹ ہیں جس میں وہ اپنے جو پروگرام ہوتے ہیں ان کو ہائی لائٹ کرتے ہیں۔ اگر ان کے پاس 3 کروڑ اکاؤنٹ نہیں ہے تو ان کو چاہیے کہ وہ مقامی میڈیا کو کم از کم ساتھ لے کر چلیں کہ ان کی جو بات ہے وہ مقامی لوگوں تک پہنچ سکے، کیونکہ پی ٹی وی کتنے لوگ دیکھتے ہیں اور ان کی بات کتنے لوگوں تک پہنچتی ہے۔ تو میری یہ ایک گزارش تھی کہ پچھلی اگر حکومتوں پر آپ تنقید کرتے ہیں تو آپ کو خود چاہیے کہ ان کی پالیسیوں سے ہٹ کر اپنی پالیسیاں مرتب کریں۔ جیسا کہ میں نے بتایا کہ مسلم لیگ نون کی مقامی قیادت کو بھی نظر انداز کیا گیا ہے، تو مسلم لیگ نون کی وفاقی حکومت کو چاہیے کہ وہ اپنے ورکرز کو بھی ساتھ لے کر چلیں۔ جمعیت علماء اسلام کے ساتھ ساتھ ان کے بھی حقوق بنتے ہیں کہ ان کو بھی اہمیت ملنی چاہیے۔ بہرحال یہ ایک اختلافی نوٹ تھا، لیکن اس کے باوجود بھی جو کام کیے جا رہے ہیں اس سے لوگوں میں ایک تشفی ہے کہ کسی حد تک ان کے جو بنیادی جو ایشوز ہیں، روڈز کے جو مسائل ہیں، علاقے کی ترقی کے حوالے سے جو باتیں ہیں، وہ کسی حد تک مسئلے حل ہو جائیں گے۔ اور جو آج کی تقریب کی اہم بات تھی جس میں اکنامک زون کے حوالے سے مولانا فضل الرحمان نے بھی کوئی بات نہیں کی اور وزیر اعظم پاکستان نے بھی کوئی بات نہیں کی۔ ماضی میں یہ کہا گیا تھا کہ جو سی پیک کا روٹ ڈیر اسماعیل خان سے گزر رہا ہے یہاں پر اکنامک زون قائم کیا جائے گا، لیکن وہ زون جو تھا وہ رشکئی منتقل کر دیا گیا تھا، اور حالانکہ ہتار میں آلریڈی ایک انڈسٹریل اسٹیٹ موجود ہے۔ تو اس حوالے سے ابھی تک لوگوں میں شکوک و شبہات بھی ہیں اور ان کے مطالبات بھی ہیں کہ ڈیر اسماعیل خان میں اکنامک زون کا ہونا بہت ضروری ہے، اور جو منصوبوں کا اعلانات کیے گئے ہیں وہ یقیناً عوام کی اشرسوئی اس سے ہوگی اور لوگوں کو آمد و رفت میں آسانی بھی ہوگی، لیکن بنیادی طور پر حکومت کو ان چیزوں پر بھی فوکس کرنا چاہیے کہ مہنگائی جو ہے وہ حد سے بڑھ گئی ہے، اس کو بھی کنٹرول کرنا چاہیے۔ اب حکومت نے چونکہ الیکشن کا اعلان کر دیا اور انہوں نے کہا کہ ہم جانے والے ہیں، مہنگائی تو شاید ان کے بس کا روک نہیں ہے، اور شاید آنے والے الیکشن میں ان کو اس مہنگائی کے حوالے سے شدید عوامی رد عمل کا سامنا بھی کرنا پڑے۔